नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। बहुत ही प्यारा अमल है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये मनकूल है, हज़रत अली करमुल्लाह वजह से मनकूल है। इंशाअल्लाह ताला जो भी इस अमल को करेगा तो अल्लाह तक करीम उसकी हर परेशानी को खत्म फरमाएंगे, हर तकलीफ को उससे दूर फरमाएंगे, क्योंकि ये कुरान करीम का अमल है। जो भी इसको करता है अल्लाह ताला उसकी हर परेशानी गम को उससे दूर फरमा देते हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजह के साथ अल्लाह ताला का एक खुसूसी कुदरत का मनाजरा, अल्लाह ताला के हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ खुदा ताला की खसूसी जो है वो कुदरत का मुजाहिरा था कि ना इन्हें सर्दी लगती थी ना इन्हें गर्मी लगती थी। तो इंशाल्लाह इसका वाकया भी आपसे जिक्र करूंगी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत भी आपसे जिक्र करूंगी जिसमें उन्होंने ये अमल बतलाया है और जिसको मारफुल कुरान में जिक्र किया गया है। और उसके अलावा एक वाकया इस बहन का जिन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत सुनी और उन्होंने ये अमल शुरू किया तो अल्लाह पाक ने उनको भी शिफा अता फरमाई। और उनका कहना है कि मुझे जब भी कोई परेशानी होती है तो मैं ये अमल पढ़ना शुरू करती हूँ, अल्लाह ताला मेरी उस परेशानी को खत्म फरमाते हैं। कोई हाजत होती है तो उस हाजत को भी पूरा फरमा देते हैं। तो आपने इंशाल्लाह इस अमल को करना है यकीन के साथ। उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगी, गुजारिश करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप मजीद ऐसी अच्छी वीडियोस चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें। आज का अमल बड़ा ही खास है। हज़रत अली करमुल्लाह वजह के हवाले से उनकी एक रिवायत है। अबू नईम रहमतुल्लाह अलैह की रिवायत में है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों हथेलियों पर लआब लगाया, फिर दोनों हथेलियां मेरी आंखों पर मल दी और ये दुआ फरमाई, ए अल्लाह इसे गर्मी और सर्दी से दूर कर दे। इस जात की कसम जिसने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक देकर भेजा है, इसके बाद आज तक गर्मी और सर्दी ने मुझे कभी तकलीफ नहीं दी। ये वो हज़रत अली हैं जिनके साथ अल्लाह की कुदरत का ये मुजाहिरा है कि ना उनको गर्मी लगती थी ना सर्दी लगती थी। मारफुल कुरान जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 512 में आपकी एक रिवायत जिक्र की जाती है। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है कि सूरह इनाम जो भी इंसान पढ़ता है किसी मुसीबत में, परेशानी में, तो अल्लाह ताला उसकी परेशानी खत्म फरमाते हैं। अगर मरीज है, मरीज पर अगर इसको पढ़ी जाए तो अल्लाह ताला इसको शिफा दे देते हैं। सूरह इनाम जो है इतनी कोई लंबी सूरा नहीं है, मुख्तसर सी सूरा है। अगर आप कोई किसी परेशानी में मुब्तला है तो आप इसको पढ़ना शुरू करें, इंशाल्लाह खत्म होने से पहले अल्लाह ताला आपकी परेशानी को खत्म फरमा देंगे। एक बहन को मसला था, कोई 5 साल से ऐसी बीमारी में मुब्तला थी कि उनके जो मुंह से खून आता था, लेकिन हर टेस्ट उनका हो चुका था, इंडोस्कोपी तक उनकी हो चुकी थी, बहुत इलाज करवाए लेकिन कोई भी इनका जो है वो इलाज मुमकिन नहीं हो रहा था। बाद में जो है वो कभी किसी के पास 5 साल वो इसी वजह से परेशान रही हैं। डॉक्टर्स के पास जाती थी, हॉस्पिटलाइज रहती थी, हॉस्पिटल में जाके वो सही हो जाती थी, जब घर पे लाते दोबारा से वही मसला हो जाता था। तो किसी ने बताया कि शायद इन पर कोई असरात हैं, कोई जादू है, कोई बंदिश है जिसकी वजह से उनके साथ ये मामलात हो रहे हैं। तो उन्होंने ये अमल स्टार्ट किया। उनको ये रिवायत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मिली कि जिस भी मरीज पर पड़ी जाती है वो शिफायाब हो जाता है, जिस परेशानी के लिए पड़ी जाती है वो खत्म हो जाती है। तो उन्होंने कहा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बतलाया है तो ये इंशाल्लाह कभी भी जो है वो खता नहीं जाएगा। इतने बड़े सहाबी हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है वो दामाद भी हैं। तो इंशाअल्लाह ताला जो भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बतलाए हुए अमल पर करेगा तो अल्लाह के हुक्म से उसको जरूर शिफा होगी। उसने इसको करना शुरू किया। 5 साल से परेशान दर बदर फिर रही थी, कभी किसी के पास कभी किसी के पास। सूरह इनाम के इस वजीफा को उन्होंने स्टार्ट किया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से दुरूशी पढ़कर उन्होंने इसको पढ़ना शुरू किया। रोजाना एक मरतबा सूरह इनाम पढ़ती, पानी पर दम करती और अपनी उस मरीजा को पिला देती। तो ऐसा ही हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने उनको बिल्कुल कुछ शिफा दे दी। नहीं तो कहती है कि मैं इतनी परेशान थी, मैं कहती थी, मैं रातों को गिड़गिड़ा कर रोती थी कि क्या अल्लाह पाक इसको शिफा होगी, क्या कभी इसको या अल्लाह पाक इसकी ये बीमारी खत्म होगी जिसका सिरा भी नहीं मिल रहा है कि क्या बीमारी है इसको। ना मैदे में कोई जख्म है, ना मुंह में, ना किसी और किस्म के कोई टेस्ट में कोई ऐसी परेशानी आ रही है, ना टेस्ट जो है वो उसमें कोई ऐसी जो है वो परेशानी है कि पता लगे कि फलां बीमारी है। कोई बीमारी भी नहीं सामने आ
آ رہی ہے. بعض لوگ ایسی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں ان کو پتہ نہیں لگتا ہے. تو آپ یہ عمل ضرور کیجئے. انشاءاللہ تعالی اگر کوئی مریض مرگے بستر پر بھی ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی شفا دے دیں گے. کوئی ڈاکٹرز نے جس کو جواب بھی دے دیا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو بھی شفا دے دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ اس پریشانی کے وقت میں، کسی مصیبت کے وقت میں، کسی حاجت میں بھی اگر آپ اس کو پڑھیں گے تو اللہ کے حکم سے آپ کی وہ حاجت بھی اسی طرح سے پوری ہوگی کہ وہ لوگ جو در بدر پھر کے لوگوں کے دروں پر جا کر پریشان حال ہیں اور ان کو کوئی اور راستہ نظر نہیں آ رہا تو قرآن شریف اٹھائیں اور اس کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگیں. انشاءاللہ اللہ آپ کے حامی و ناصر ہوں گے، آپ کو ضرور آپ کی مدد فرمائیں گے. انعامات اکرام آپ پر ہوں گے. سورہ انعام کو آپ نے ضرور پڑھنا ہے، جس بھی مقصد کے لیے پڑھیں گے اللہ آپ کا وہ مقصد بھی پورا فرمائیں گے. حضرت عبد الرحمن بن ابی لیلہ کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سردیوں میں ایک لنگی اور ایک چادر اوڑھ کر باہر نکلا کرتے تھے اور یہ دونوں کپڑے پتلے ہوتے تھے، اور گرمیوں میں موٹے کپڑے ایسا جبہ پہن کر نکلا کرتے جس میں روئی بھری ہوئی ہوتی تھی. لوگوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کے ابا جان رات میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے باتیں کرتے ہیں تو آپ اپنے ابا جان سے کہیں کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کے بارے میں پوچھیں. تو میں نے اپنے والد سے یعنی کہ عبد الرحمن سے کہا کہ آپ حضرت علی سے اس کے حوالے سے ضرور پوچھیں کہ وہ گرمیوں میں تو موٹے کپڑے پہنتے روئی والے اور سردیوں میں پتلا سا کرتا یا لنگی پہن کر پھرتے ہیں، کہ انہیں سردی کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، نہ وہ سردی سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں. تو کیا آپ ان سے اس کے بارے میں کچھ سنا ہے یا آپ کو اس کے بارے میں کچھ معلوم ہے؟ جب آپ رات کو ان سے باتیں کریں تو یہ بات بھی ان سے ضرور مجھے پوچھ کر بتلائے گا. اب جب رات ہوئی تو میرے والد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور ان سے کہا ہے امیر المومنین، لوگ آپ سے ایک چیز کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ کیا ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یعنی عبد الرحمن نے ان سے سارا واقعہ بیان کیا کہ لوگ کیا کہتے ہیں کہ نہ ان کو سردی لگتی ہے نہ گرمی. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو لیلہ، کیا آپ خیبر میں ہمارے ساتھ نہیں تھے؟ میرے والد نے کہا اللہ کی قسم میں آپ کے ساتھ تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا، وہ لوگوں کو لے کر قلعہ پر حملہ آور ہوئے لیکن قلعہ فتح نہ ہو سکا، وہ واپس آ گئے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا، وہ لوگوں کو لے کر حملہ آور ہوئے لیکن قلعہ فتح نہ ہوا، وہ بھی واپس آ گئے. اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب میں جھنڈا ایسے آدمی کو دوں گا جسے اللہ اور اس کے رسول سے بہت محبت ہے، اللہ اس کے ہاتھوں سے فتح نصیب فرمائے گا اور وہ بھگوڑا بھی نہیں ہے. چنانچہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے آدمی بھیج کر مجھے بلایا. میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. میری آنکھ دکھ رہی، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری آنکھوں پر لعاب لگایا اور یہ دعا کی اے اللہ گرمی اور سردی سے اس کی حفاظت فرما، اس کے بعد مجھے نہ گرمی لگتی ہے نہ سردی. امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.